पेज नंबर 26। यह मकान मोहम्मद साहब को सब मकानों से ज़्यादा प्यारा था। बीमारी के समय में मोहम्मद कब्रिस्तान को गया और अपने मरने का यकीन करके घर लौटा। आयशा भी इत्तेफाक से सिर दर्द से दुखित थी। वह करा करा कर कह रही थी कि मेरा सर, मेरा सर। मोहम्मद बोल उठे, आयशा, यह शब्द मुझे कहने चाहिए थे। आयशा सुनते ही चुप हो गई। मोहम्मद को ज़राफ़त मजाक सूझी और कहा, आयशा, क्या तुम पसंद न करोगी कि तुम्हारी मौत मेरे जीते जी हो, जिससे मैं तुम्हें अपने हाथों से दफन करूं और तुम्हारी कब्र पर दुआ कहूं। आयशा ने नाक भौं डाली और जब जवाब दिया कि यह किसी और को सुनाओ। मैं समझ गई। मेरे घर को मुझे खाली करने और किसी मुझसे भी खूबसूरत पुतली सुंदर स्त्री को ला बसाने की आरज़ू आपके मन में है। मोहम्मद को जवाब के लिए फुर्सत कहाँ थी, न ही इतनी ताकत थी कि वह जवाब दे सके। आखिर मंद हंसी मुस्कुराहट में ही बात को टाल दिया। हयात मोहम्मदी में और साहबकृत। पाठक समझ गए होंगे कि एक नवयुवती बीवी को अपने पीछे छोड़ने का ख्याल मोहम्मद के लिए किस कदर परेशानी का कारण था। पर हाय, यह गिला मंजर, हसरतनाक मंजर, इबरतनाक मंजर मस्जिद का आंगन है। 20 साल की जोरू को 62 साल के शोहर का सिर अपने घुटनों पर लिए बैठी है। मोहम्मद उसका चबाया हुआ दातुन अपने मुंह में देते हैं और इस क्षणिक शरीर से बाहर हो जाते हैं। उसके बाद आयशा को अबू बकर कहता है कि 20 वर्ष की विधवा आयशा, मुझे तुझ पर रहम आता, तेरी जवानी पर रहम आता, तेरी उमंगों पर, तेरी हसरतों पर, तेरे हुस्न पर तथा तेरी सूरत पर रहम आता। मेरी आंखों में वह आंसू है जो किसी बाप की आंखों से अपनी लड़की को विधवा होता हुआ देख करके बेख्तियार निकल पड़े। मगर क्या करूं, मैं तुझे अपनी लड़की कह कर सिसकता हूँ, जबकि मोहम्मद के लिए मेरा मन कुछ नहीं कहता। सदा सुहागने। अबू बकर हजरत मोहम्मद साहब का दायां हाथ था तो मोहम्मद उमर बायां। वह इतनी आसानी से मुसलमान न हुआ था जिसे अबू बकर, मगर जब हुआ तो पूर्ण विश्वास के साथ हुआ। अब वह अपने मजहब के लिए बराबर लड़ने के लिए तैयार रहता था। अबू बकर दिलेर था, अक्लमंद था। इसके बरखिलाफ विरुद्ध मोहम्मद व उमर जोशीला था। वह बहुत जल्दी गुस्से में आ जाता था। उस समय उसे अपने काबू में कर लेना न सहज था। यही मिजाज मोहम्मद उमर से उसकी लड़की हफ्सा ने पाया था। वह भी किसी के रोके न रुकती थी। इसकी शादी खनीस से हुई थी जो लड़ाई गिजादर में मारा गया। 6-7 महीने तक विधवा रही और फिर कोई मुसलमानों से शादी करने के लिए तैयार न था। इस पर उमर ने पहले अबू बकर से निकाह करने को कहा, परंतु उसके इनकार करने पर फिर उस्मान ने निकाह के लिए दरख्वास्त की, परंतु इन दोनों का इनकार कर, क्योंकि हफ्सा का संभालना कोई मजाक या खेल न था। इस पर उमर बहुत बगड़ा और अंत में मोहम्मद के पास हफ्सा के निकाह का प्रस्ताव लेकर आया। मोहम्मद ने अपनी मेहरबानी से उसे अपनी स्त्री बनाना मंजूर कर लिया। इस तरह जो रिश्ता मोहम्मद का अबू बकर से था वही उमर से भी हो गया। दोनों बराबर वफादारी से इस्लाम का प्रचार करने लगे और अपनी लड़कियों की तोफेल मोहम्मद के मातहत बन गए। ऐसे ही गिज़वा बदर के एक और शहीदा अबीदा की बीवी ज़ैनब थी। अबीदा रिश्ते में मोहम्मद का भाई था। उसकी बेवा औरत से भी मोहम्मद ने शादी कर ली। ज़ैनब ने बड़ी सकी दिलावर तबीयत पाई। इसका मतलब था उम्मुल मासाकिन पड़ गया। अब अल्लामा इब्तिदाई आरंभिक मुसलमानों में था। वह हबश की हिजरत में अरब से निकाल दिया गया था। जब मोहम्मद ने मदीना में डेरा डाल लिया तो वह वापस आ गया। उहद की लड़ाई में वह घायल हो गया था, मगर बाद में अच्छा हो गया। जब बनी साद पर इस्लाम ने चढ़ाई की तो वह उसका सेनापति बनाया गया था। वहाँ पर पिछले गांवों की कमजोरी के कारण फिर मोहम्मद बीमार पड़ गया और उसकी मौत हो गई। मोहम्मद को अपने रिश्तेदारों से सहानुभूति थी। वह विधवा औरत हिंद के पास जाया करता था। हिंद की बूढ़ी मगर बड़ी खूबसूरत थी।
محمد نے اس سے شادی کرنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ اس نے بڑھاپے کا بہانہ کیا۔ تب پیغمبر نے فرمایا کہ میں بھی تو بوڑھا ہوں۔ بڑھیا نے کہا کہ بال بچے ہیں۔ محمد ان کا بھی وارث بنا اور بڑھیا کو اپنے گھر لے آیا۔ مدینہ مسجد کے ساتھ اس سمے تک 5 کوٹریاں پہلے ہی بن چکی تھیں۔ ان میں ایک میں محمد کی ایک بیوی رہتی تھی۔ محمد باری باری ایک رات ایک دن ایک بیوی کے پاس کاٹ دیتا تھا۔ آخر کوٹری حارث کی تھی۔ جب محمد کے گھر نئی بیوی آتی تو اسے حارث کی کوٹری میں ٹھہرایا جاتا اور حارث کے لیے دوسری نئی کوٹری تیار کرائی جاتی۔ وہ بیچارہ چپکے سے علیحدہ رہنے کا انتظام کر لیتا تھا۔ ایک دفعہ محمد کو خود شرم آئی اور کہنے لگا کہ آخر حارث بھی کیا کہتا ہوگا۔ سید امیر علی فرماتے ہیں کہ یہ سب ودوائیں جنہیں محمد کے استری ہونے کا گھمنڈ ہوا، یہ سبھی بے کس تھی۔ انہیں خاوند پتی اسلام کی سیوا کرتے کرتے شہید ہو گئے۔ محمد کا یہ فرض تھا کہ ان کے گزارے کا انتظام کرتا۔ وہ اس کا کاریہ ضرور کرتا تھا، پرنتو اس کا اپنا گزارا پہلے ہی تنگی سے چلتا تھا۔ اس نے اپنی روزی پر اور بھی بوجھ لے لیا تھا، خرچے کی ذمہ داری اور بھی بڑھا لی، اور آمدنی کی صورت وہی رہی۔ ملک کا رواج ہے۔ ممکن ہے کہ سید امیر علی کا قیاس قطعاً صحیح ہو۔ عرب میں رسالت محمد کے زمانے میں کوئی عورت کسی مرد کے پاس صرف جورو بن کر نہیں رہ سکتی ہو، ورنہ ہندوستان کی رسم تو یہ ہے کہ دھرماتما لوگ پرائی عورتوں استریوں کو دھرم کی بہن بنا لیتے ہیں، جس سے ان کا گزارا بھی چل جاتا اور دین بھی برباد نہیں ہوتا۔ ممکن ہے کہ سارے مسلمانوں میں کوئی ودواؤں کا پالن کرتا نہ ہو سکتا ہو۔ کوئی کنوارا یا رنڈوا ان کو اپنے استری کے روپ میں لے جا سکتا ہو، اور یہ مہربانی کا سہرا صرف محمد کے سر پر بندھا ہو۔ ہماری تچھ بدھی میں اگر محمد انہیں بہن بنا لیتا تو بھی کام چل جاتا۔ اگر شادی ضروری تھی تو کسی کنوارے سے کرا دیتا۔ اپنا مذہب ہے۔ ہو سکتا ہے کہ محمد کا یہ طریقہ پسند آیا ہو کہ بیویوں سے اپنے گھر میں بھر لے، اور 60 برس تک کا بڈھا 5 بیویاں۔ خیر، بیویوں کی چہل پہل تو رہتی ہی ہوگی، موت سے رات دن کٹتے ہوں گے۔ صنف نازک کے ساتھ بوڑھے کا تعلق درست ہے۔ بحوریہ: ہم اوپر کہہ چکے ہیں کہ زید نام کا ایک لڑکا خدیجہ کا عیسائی غلام تھا۔ اس نے محمد کی مذہبی اور دلی مشکلیں دور کی تھی، اس لیے محمد کو اسے خاصا پیار تھا۔ چونکہ خدیجہ نے وہ غلام اسے ہی دے ڈالا تھا اور محمد نے اسے اپنا متبنہ لڑکا بنا لیا تھا، زید بھی محمد سے ادھک پریم کرتا تھا۔ ایک بار جب کہ اس کا باپ اسے لینے آیا تو اس نے جانے سے صاف انکار کر دیا تھا، کیونکہ محمد رسول بھی اور باپ بھی دونوں تھے، اس لیے وہ وہاں اکیلے والد باپ کے پاس جا کر کیا کرتا۔ اس کی پہلی شادی انمین سے ہوئی تھی، جس کی عمر زید سے بھی دگنی تھی، لیکن اسے خود پسند کرنے والا باپ محمد کے حکم میں لاچار ہو کر نکاح کرنا پڑا۔ اس عورت سے ایک لڑکا ہوا جس کا نام اسامہ تھا۔ زید کی دوسری شادی زینب سے ہوئی۔ زینب قریشی خاندان سے تھی اور محمد کی پھوپھیری جاتی بہن تھی۔ ایک دن محمد زید کے پاس نہ ہونے پر اس کے گھر جا پہنچا۔ چک پردے کی آڑ میں زینب بیٹھی تھی اور اس نے رسول کو، جو سسر بھی تھا، کی آواز سنی تو جلدی انہیں بھیتر لانے کا پربند کرنے لگی۔ محمد کی نگاہ اس کی سندر بہن پر پڑی، بس پھر کیا تھا، دل پر ایک دم بجلی سی گر پڑی اور منہ سے نکلا آہ! سبحان اللہ! تو کیسی خوبصورتی کی کاریگری کرنے والا ہے۔ زینب نے یہ شبد سن لیے اور دل میں پیغمبر کے دل میں قبضہ پا لینے کی خوشی منانے لگی۔ زید سے شاید اس کی نہ بنتی تھی، وہ لاکھ محمد کا وارث و بھائی آخر تھا تو غلام ہی۔ جب زید گھر آیا تو زینب نے اس ماجرے کا ذکر کیا، بس پھر کیا تھا، اسے آپ محمد کی شادی کی بات چیت عقیدت سمجھی، یا شاید اس کا دل زینب میں پہلے ہی کھٹا ہو گیا تھا۔
अतः वह दौड़ा दौड़ा मोहम्मद के पास गया और अपनी बीवी को, जिस पर मोहम्मद का दिल आ चुका था, तलाक देने पर राजी हो गया। मोहम्मद ने रोक कर यह कहा, आपस में खुशी से गुजर करो। लेकिन ज़ैद ऐसी बीवी का पति बनकर नहीं रहना चाहता था जो दूसरे को दिल दे चुकी हो। आखिर उसने ज़ैनब को तलाक दे ही दिया और ज़ैनब मोहम्मद के पीछे पड़ी कि मुझे भी अपनी खिदमत में ले लीजिए। मोहम्मद को पेशो पेश में नाहक बदनामी होगी। आखिर वही इल्हाम ने सब तय कर दिया और सूरह उतरी, खुदा ने इंसान को दो दिल नहीं दिए, न तुम्हारी गोद के लिए बेटा अपने बनवाए हैं। जो तुम कहते हो यह तुम्हारे मुंह से निकला है, मगर अल्लाह असली बात जानता है, वह रास्ता ठीक दिखाता है। तुम्हारे वारिसों को चाहिए कि अब वह अपने बाप के नाम से मशहूर हों। और जब तूने एक ऐसे बंदे से, जिस पर अल्लाह का भी फजल है, तेरा ही फजल है, कहा कि तू अपनी बीवी अपने पास रख और अल्लाह का खौफ कर, और तूने अपनी छाती से छुपाया जो अल्लाह की मर्जी थी जो जाहिर हो, और तू इंसान से डर, हालांकि अल्लाह ज़्यादा काबिल है, डरो मत। जब जैद ने तलाक की रस्म पूरी की तो हमने उसे मोहम्मद से ब्याह दिया, ताकि मोमिनों को इसके बाद अपने मुतबनो माने हुए लड़कों की बीवियों से शादी करना जुल्म न हो, बशर्ते कि तलाक की रस्म पूरी हो चुकी हो और अल्लाह का हुक्म ज़रूर पूरा हुआ। सूर्य अखराब रकूब 5। मोहम्मद तुम में से किसी का बाप नहीं है, वह अल्लाह का रसूल है और खातिमुल खातिमुल मुरसलीम है, और अल्लाह सब कुछ जानता है। यह शब्द हमने इसलिए रखे हैं ताकि मोहम्मद के दिल का पता जानकारी पाठक लगा सके। ज़ैनब की जियारत के बाद मोहम्मद ने झूठ मूठ ताअम्मुल जाहिर किया, वरना दिल में इश्क की आग भड़क गई थी, तथा जो हर समय भड़क रही थी वही इल्हाम होता गया। और मोहम्मद ने उसके बाद ज़ैनब के पास पैगाम भेजा, अल्लाह ने तुझे मुझसे मिला दिया, इसलिए अब निकाह की ज़रूरत नहीं है। जहाँ अल्लाह दिल मिला दे वहाँ निकाह पढ़ाने वाले मौलवियों और काजियों के बीच में न पढ़ना मजाक नहीं तो और क्या है। सब लोगों को खुश करना जरूरी था, इसलिए कह दिया। अल्लाह ने निकाह पढ़ा है और जिब्राइल उसका गवाह है। और इन दो शर्तों के अलावा निकाह के लिए और शर्त क्या है? रंगीले रसूल का यह रंग कहावत अजीब है, बेटा बेटा न रहा, बहू बहू न रही। अब पाठक, रंगीले रसूल का यह है रंग कहावत अजीब है, बेटा बेटा न रहा, बहू बहू न रही। पाठक समझ सकते हैं क्यों मोहम्मद को किसी औरत और माँ या बेटी बनाने की में झिझक थी। जब माने हुए लड़के मुतबनों के साथ वह सलूक नहीं हो सकता जो हकीकी पैदाइशी औलाद के साथ होता है, और उनकी बीवियों तक मोहम्मद के लिए हलाल हो सकती हैं, तो धर्म की बेटियां बहनें क्यों कर बचा सकती हैं। उस वक्त के मुसलमान तो खामोश नहीं, तारीख इतिहास का फतवा यही है कि मोहम्मद ने भेजा किया, उसकी वही इल्हाम भेजा। पैगंबर मुजमिल, जिसका इल्हाम मुजमिल आलमिया है और उसका जिब्राइल मुस्लिम। ऐसा नहीं है कि मोहम्मद अपने गुनाह न जानता था, बल्कि वह यह जानता था कि अगर उसकी बेहूदगियाना नज़र ज़ैनब पर न पड़ती या ज़ैनब ने अपने बदन को पूरी तरह छिपा लिया होता तो दिन दहाड़े यह अंधेर न होता जो हुआ। अतः अब जो हो गया सो हो गया, अब आगे तो देखो। पहले तो इसे मोहम्मद को अपने ही हरम का ख्याल आया लो। अतः अब जो हो गया सो हो गया, अब आगे देखो। पहले तो मोहम्मद को अपने ही हरम का ख्याल आया, लोग आज़ादी से उसके घर आते जाते थे, उसकी बीवियों से बातचीत होती थी। संभव है कि किसी समय पर यह मामला किसी मुसलमान के ऊपर गुजर गया जाए, जैसे कि पैगंबर पर बीत चुका है, और मुमकिन है कि मोहम्मद की कोई बीवी ही ऐसा ही होनहार निकल पड़े जैसे कि ज़ैद की बीवी साबित हो चुकी थी, इसलिए इसका प्रबंध भी आगे के लिए हो जाना चाहिए। ऐसी सोचकर हजरत ने दूरंदेशी के दर्पण में जाकर वही इल्हामी शक्ति की जंजीर हिलाई और अपना काम पूरा किया। सूरह उतारी गई। देखिए, ए मोमिनो, रसूल के मकान में न जाओ। अब तुम्हें कुछ पूछना हो तो पर्दे की आड़ से पूछ लो।
اور یہ تمہارے اور ان کے دلوں کے بھیتر بہتر ہوگا۔ یہ مناسب نہیں ہے کہ تم رسول کے دل کو دکھاؤ، اور نہ یہ کہ ان کے بعد کبھی بھی ان کی بیویوں سے شادی کرو۔ رسول کی بیویاں مومنوں کی ماتائیں ہیں۔ سورہ اقراب رکوع 5۔ اس الہام کا آخری جملہ واقعہ مجھے بہت بھایا، میں خود انہیں اپنی ماتا کہتا ہوں۔ آگے چل کر پھر کہتے ہیں، اے رسول، اپنی بیویوں اور لڑکیوں تથا مومنوں کی بیویوں سے کہہ دے کہ وہ اپنے اوپر دامن کا ایک حصہ ڈال لیا کریں، پھر اپنی آنکھوں پر قابو کریں اور اپنی حیا کی حفاظت کریں تથا اپنی چھاتی پر پردہ رکھیں اور اپنی لجا کی حفاظت کریں، اور قواعد قانون بنائیں کہ پڑوسینوں کے گھر میں کس طرح داخل نہ ہوں جس سے ان کے کام میں بادھا نہ پڑے۔ سورہ اقراب رکوع 6۔ اگر قاعدے قانون زینب کے گھر جانے سے پہلے بنائے جاتے تو زینب کا گھر بچ جاتا اور محمد کے نام پر داغ بھی نہ آتا، مگر کیا پردے نے مومنوں کو ان کی کرتوتوں سے بچا لیا۔ برے کام کے چال چلن کی سچی دوا دل صاف ہونا ہے۔ اگر محمد اس پر زیادہ زور دیتے تو شاید اپنے دین اور دین کے ماننے والوں کو زیادہ بے قصور چھوڑ جاتے۔ میور صاحب کھینچتی ہے۔ میور صاحب کا ایک ذکر کیا ہے کہ حج کے لیے مکہ گئی تھی اور عرب کے ویوہار کا آنکھوں دیکھا نقشہ اس پرکار کھینچتی ہیں۔ عورتیں اکثر 10 شادیاں کر لیتی ہیں۔ جنہوں نے 2 خاوند کیے ہیں ان کی تعداد بہت کم ہے۔ جو اپنے پتی کو بوڑھا ہوتے دیکھتی ہیں یا دوسرے سے اس کی آنکھ لڑ جاتی ہے، وہ مکہ شریف کی سیوا میں حاضر ہوتی ہے اور معاملہ فیصلہ قرار ہے اپنے پہلے پتی کو چھوڑ دیتی ہیں اور کسی دوسرے سے جو جوان تھا خوبصورت اس کے ساتھ پریم پیدا کر لیتی ہیں۔ یہ ہے پردے کی برکات۔ حرم کا شنگار۔ موجودہ جلد کا مضمون رسول کا دستور خاندانی گرہست وشے ہے، اس لیے ہم نے کسی دوسرے مضمون کو اس میں داخل نہیں ہونے دیا، مگر اس میں اتشنا ہوگی، کیونکہ اب جن میں اسمتاب کو محمدی صرف جوجیات ادا کرنے لگے ہیں وہ کیول یہودن ہے۔ محمد کے اصرار ہٹ کے باوجود اس نے اجدواج ویبھچار سے انکار کر دیا۔ پاٹھکوں کے لیے اس کا کارن سمجھنا کٹھن ہوگا۔ اگر ان کے پاس محمد اور پہلے یہودیوں کے آپس میں میل جول کا تھوڑا سا حال سنا دیا جائے تو یہ اچھا ہوگا۔ دیکھیے، ہجرت کے بعد محمد کو یہودیوں سے طرح طرح مذہب کی تعریف کی اور اپنے مذہب کی حقانیت تથا سرٹیفکیٹ بھی انہی سے لیا، اور بعد میں جب ان کے مددگاروں کی سنکھیا بڑھ گئی تو یہی یہودی محمد کی برائی کا کارن بنے، جو کانٹے کی طرح دل میں کھٹکنے لگے۔ ایک دن آیا جب ان کا مسحرہ گھیراؤ ہو جانے اسفل ہوا، تب انہوں نے معافی مانگی تو فیصلہ ہوا کہ انہیں قتل کر دیا جائے۔ سینکڑوں یہودی ذرا سی دیر میں تلوار کے گھاٹ اتار دیے گئے، جن میں ایک عورت کو بھی ان کے فیصلے پر قتل کر دیا گیا۔ مہربانی کا سلوک ایک خوبصورت عورت کے ساتھ ہوا جس کا نام تھا ریحانہ۔ یہ پہلے سے ہی سب کے بیچ سے ہٹا دیا گیا کیونکہ وہ سندرتا میں بڑی چڑھی تھی اور جو محمد کے لیے ریزرو تھی۔ محمد نے اسے شادی کی درخواست کی مگر اس نے نامنظور کر دیا۔ اس سے کہا گیا کہ وہ اسلام قبول کر لے، پرنتو وہ اس پر بھی راضی نہ ہوئی۔ آخر محمد نے اس لونڈی رکھیل بنا لیا اور اسی حالت میں وہ کچھ دن تک جیتی رہی، مگر بہت سال نہیں۔ آخرکار وہ اپنی قوم اور اپنی کھوئی ہوئی آبرو کے غم میں گل کر مر گئی۔ بنی مستلق پر یدھ کرنے کا ذکر ہم عائشہ کے پیچھے رہ جانے اور تہمتوں آپیکشوں کا نشانہ بنانے کے سمے پر کر چکے ہیں۔ اس مہم میں اور مال و اسباب کے ساتھ جویریہ نام ایک یہودین اور آئی تھی، اس کی لگائی۔ تب محمد کے پاس حکم بھیجا گیا۔ محمد نے قیمت بڑھانے کی بجائے پہلی قیمت دے کر ہی اسے اپنی بیوی بنا لیا۔ جو ہی جویریہ محمد کے کمرے میں گئی تیوں ہی عائشہ نے اس کی سندرتا دیکھ کر تاڑ لیا کہ یہ عورت اب واپس نہ جائے گی۔ یہ کھٹکا پیدا ہوا تو
ہوا ہو یا نہ ہو، پرنتु وہ سمجھ گئی کہ 100 دن اور بڑھنے کو ہے، اور یہی ہوا بھی۔ خیبر بھی یہودیوں کی ایک بستی تھی جس پر محمد نے چڑھائی کی اور اسے فتح کر لیا، جس میں ان کی سرور کانان بھی مارا گیا، بس اس کی بیویاں ہاتھ آئی۔ محمد نے اس سے بھی شادی کا ارادہ کیا، وہ راضی ہو گئی۔ اب مدینہ واپس جانے کی توقع سے وہیں پر مٹی کے ڈھیر بنا کر دسترخوان بنائے گئے، ان پر کھجوروں، مکھن، دہی کی دعوت کی گئی۔ نئی دلہن کو سنوارا گیا اور محمد اسے ایک کوٹری میں لے گئے تھا۔ محمد کے وشواسی لوگوں نے ان کے خیمے کے آس پاس پہرا دیا کہ کہیں بے دین عورت اپنے پتی کا بدلہ نہ چکا بیٹھے، مگر ایسا نہیں ہوا۔ اس اسطری کے ماتھے پر زخم کا نشان تھا۔ جب محمد نے اس زخم کے بارے میں پوچھا تو اس نے جواب دیا کہ میں نے ایک دفعہ رات کو خواب میں اپنی گود میں گرتے ہوئے چاند کو دیکھا تھا، اور اس خواب کا ماجرا میں نے اپنے پتی سے کہا۔ پتی نے شک ہو گیا اور کہنے لگے، حرامزادی، پیغمبر کے ساتھ شادی کرنا بس پھر کیا تھا؟ اس نے غصے میں آ کر زور سے میرے ماتھے پر کوئی لوہے کی سیخ دے ماری، جس سے یہ گھاؤ پیدا ہو گیا۔ پاٹھک خود سمجھے، جس کے دل میں پہلے سے ہی محمد بسا ہو، اس کی نیک چلنی کے لیے کیا کہا جائے۔ محمد خیبر کے مدینے واپس آیا تو وہاں پھر محمد کے ابو صافیوں کی لڑکی اسم حبیبی کو اپنی استری بنایا گیا۔ سن 626 عیسوی میں محمد کو کعبہ کا حج کیا۔ یہ محمد کا پہلا حج تھا۔ سن 26 میں یہ محمد کا پہلا حج تھا، جس کی آجیہ کعبہ کے پجاریوں نے محمد کو دی تھی۔ اس موقع پر بھی محمد نے اپنی کرتوتوں سے ہاتھ نہ کھینچا۔ میمونہ نامک اسے چچا عباس کی ودوا استری وہاں موجود تھی، جس کی عمر 26 برس کی تھی اور رشتے میں محمد کے نزدیک کی تھی، اس لیے اپر چچا کے کہنے سننے پر محمد نے اسے بھی اپنے گھر میں رکھ لیا تھا۔ مدینہ کی مسجد میں پہلے 9 کوٹری تھی، اب 10ویں بھی تیار ہو گئی تھی۔ یہ تو محمد کی منکوح بیاہتا بیویاں تھیں، جن کو قرآن کی روح سے محمد نے داہنے ہاتھ سے حاصل کیا تھا۔ باقی جو لونڈیاں رکھیل تھیں وہ سب ان کے علاوہ تھیں۔ ماریہ سن 627-28 میں محمد نے اپنا گورنر لوککس کے پاس بھیجا، پرنتو لوککس نے محمد کے پیغمبری والوں رشتہ قائم کرنے پر راضی ہو گیا۔ اس نے 2 لونڈیاں بھی محمد کو بھیجی، ان میں سے ایک کا نام ماریہ تھا۔ ماریہ کو محمد کی انیہ بیویوں کی طرح مسجد کی کوٹری میں جگہ نہ ملی، کیونکہ یہ لونڈی تھی۔ اس کے لیے ایک الگ سے باغ تیار کیا جہاں محمد کبھی کبھی جاتے تھے اور اس کے ساتھ سمے بتاتے تھے۔ ماریہ کے بارے میں محمد پر ایک تہمت آپیکش لگائی جاتی ہے کہ لونڈیاں رکھنا قرآن کی روح سے جائز ہے۔ محمد کے گھر میں لونڈیاں تھیں، پر نہ محمد کی بیویوں نے اعتراض کیا، نہ محمد کے پیروں انویائیوں نے۔ ایک دفعہ کہیں سے 3 لونڈیاں آئی تو محمد نے ایک اپنے سسروں ابوبکر اور عثمان تتھا ایک اپنے داماد علی کو بطور بھیٹ کے دی۔ آج کی دنیا اسے شرمناک ڈھیٹائی ہی کہے گی کہ اپنے داماد اور سسروں کے ساتھ ایسی مجلسی یارانہ برتاؤ۔ شاباش محمد! ہندوستان میں سسر پتا کے درجے کا ہوتا ہے اور داماد بیٹے کے درجے کا۔ اس پرکار عزت دار بزرگوں اور عزیزوں کو لونڈیاں دینا کوئی بھلا مانس بھلا نہیں کہتا، لیکن اس زمانے میں عرب کے کچھ اور طور طریقے، فرشتوں کی شہادت گواہی سے ایک چیز جائز کر دی کہ کون ہے غیر مسلم کافر جو اسلام کے پیغمبر پر اعتراض کرے کہ یہ تو تم نے ناجائز کام کیا ہے۔ غضب ہے کہ اب مسلمانوں کو بھی محمد کے اس طرز عمل کا کام کھٹکنے لگا۔ سید امیر اس بات کو بغیر ڈکار لیے پی گئے۔ غیر مولانا شبلی اس کی حالت ہی بدل دیتے۔ ان کی نظر میں محمد کے مکان میں یہ بات ہوئی ہی نہیں۔ قرآن میں ایک سورہ آئی ہے، دیکھیے: یا رسول! تو کیوں اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے وہ چیزیں اپنے پر ناجائز سمجھتا ہے جو اللہ نے تجھ پر جائز کی ہیں،
اللہ نے तुम्हारी कस्मों को तोड़ने की मंजूरी दे दी है। रसूल ने एक राज भेद अपनी बीवी को बताया है। उसने दूसरी बीवी से उस राज के एक हिस्से का जिक्र किया और दूसरे अपने दिल में रखा। इस पर अल्लाह ने पूछा कि आपको किसने बतलाया? तब उन्होंने जवाब दिया कि रसूल ने। उसके बाद अल्लाह जो सर्वव्यापक है और सर्वगुण संपन्न है कहा कि अगर तुम दोनों बीवियों तौबा करो तो अच्छा, अन्यथा रसूल ने अगर तुम्हें तलाक दे दिया तो अल्लाह उसे तुम्हारी जगह पर तुमसे अच्छी बीवियाँ देगा जो अल्लाह की खातिरदारी करने वाली होंगी और ईमान लाने वाली होंगी तथा पाक रहने वाली व विश्वास करने वाली और पहले शादी हो चुकी है और वह भी जो कुंवारी है। भाइयों, क्या आप बतला सकते हैं कि यह भेद कौन सा था जो एक बीवी ने दूसरी बीवी पर जाहिर किया? मोहम्मद ने कौन सी जायज़ चीज़ अपने ऊपर नाजायज़ कर ली? गरीब बीवियों को अल्लाह ने झाड़ क्यों दिलवाई? हदीसों में आया है कि एक दिन जब मोहम्मद की हफ्सा से मिलने की बारी आई तो हफ्सा पहले ही छुट्टी लेकर नई हर चली गई और उसके घर कोठरी में मोहम्मद ने मारिया से घर बसा लिया। इतने में हफ्सा आ गई। वह मोहम्मद का यह मंजर देख कर जल भुन गई थी। उसकी आरामगाह एक अविवाहित स्त्री से भरी हुई है। हफ्सा के इस गुस्से को मोहम्मद तुरंत ताड़ गया और कहा, भगवान, अगर मारिया की इस हाल का जिक्र तुम किसी से न करो तो मैं यह प्रतिज्ञा करता हूँ कि फिर आगे से मारिया के साथ कभी भी सोहबत न होगी और मेरे बाद खिलाफत का हक तुम्हारे बाप का होगा। पाठकों, बात थी टल गई, लेकिन हफ्सा को अपने पर काबू न रहा। उसने इस समाचार को स्वरूप आयशा की निगरानी में बीवियों की एक कौंसिल हुई जिसमें सब ने मोहम्मद के मुंह फेर लेने का निर्णय लिया। पैगंबर मोहम्मद और उस पर भी मदीना का एकमात्र बादशाह। उसने कहा कि ये बीवियाँ कौन से खेत की मूली हैं जो मुझे रुखाई का बर्ताव करे। उसने फौरन वही इल्हाम वाले हथियार का प्रयोग किया और उसके आधार पर सब बीवियों का बायकॉट कर दिया और महीने भर के लिए मारिया के यहाँ डेरा डाल लिया तथा उन बीवियों के वालिदों से कहा कि लो बिगाड़ लो जो तुम मेरा कुछ बिगाड़ सको। इस पर बहुत पेचीदा हालत हो गई। उधर अबू बकर नाराज, उमर नाराज, उस्मान नाराज की एक लोंडी की खातिर हमारी बेटियों से ताल्लुक़ छोड़ दिया। महीना भर की जुदाई के बाद मोहम्मद का दिल भी मुलायम हो गया, जो हफ्सा के तेज तरार गुस्से से अच्छी तरह वाकिफ था, और कहने लगा कि अल्लाह ने सिफारिश की है कि हफ्सा का कसूर माफ़ कर और उसके साथ उसकी सब बहनों का कसूर माफ़। खुदा करके रसूल के घर पर अमन चैन हुआ। झगड़ा मिटा। मारिया से खास मोहब्बत होने का एक कारण यह भी था कि उसके पेट में बच्चा पैदा हो गया। मोहम्मद के लड़कियां तो थी लेकिन लड़के होकर मर गए थे। मोहम्मद को वारिस मिला, शायद काम का भी वारिस, जायदाद का भी वारिस, मकदूजात का, और बड़ी बात तो यह है कि ख़ानदान की आन बान का भी वारिस। लड़का कौन नहीं चाहता। सैयद अमीर अली कहते हैं कि संभव है कि मोहम्मद ने 5 शादियाँ इसलिए की होंगी। उसने औलाद, नरीना, अच्छी संतान पाने की आरजू थी। वह आरजू भी किसी दूसरी बीवी को हासिल नहीं हुई। अगर हुई भी तो वह उस लोंडी मारिया ही के भाग में पड़ी और वह नवजात पुत्र का नाम इब्राहिम रखा गया, जिसे पालने के लिए बकरियों का एक रेवड़ तैनात किया गया। एक दिन मोहम्मद इब्राहिम को आयशा अपनी दूसरी बीवी के पास ले गया और उसने कहा कि देख, मोहम्मद की निशानी है या नहीं। कदो खाल, सूरत, शक्ल में, रंग रूप में हूबहू मोहम्मद है। आयशा की सौतन के लड़के से नफरत की। उसने कहा कि इसे किसी और की समता बराबरी दो, नाहक में अपने सूरत की तौहीन मत करो। मोहम्मद ने उसका मोटा ताज़ा होने का इशारा किया कि देख कैसा बलवान लड़का। इस पर आयशा बोली, किसी की खुराक में बकरियों का रेवड़ गोल दे दो तो वह फूल हो जाएगा। हमने इस बात का जिक्र इसलिए किया है कि बहुत बीवियों वालों को शिक्षा मिले। बाप ने औलाद की शक्ल देखकर आंखों में ठंडक पाई, दिल में खुशी मनाई और नज़र में नूर की रोशनी का जान कर रहा है, और उधर बीवी है कि सोच शोकन की डाह द्वेष से जली जाती। इब्राहिम की बदकिस्मती ही कही है कि वह थोड़े ही दिन जिंदा रहकर माँ बाप को छोड़कर चल बसा।
मोहम्मद की आंखें आंसुओं से डबडबा गई। नूर पीरों फकीरों ने अर्ज किया कि आप तो हमें सब्र का पाठ पढ़ाते थे, और आज आपको क्या हुआ? तब हजरत ने फरमाया और पैगंबर की शान में फरमाया कि आखिर मैं भी तो इंसान हूँ। यहूदी आहद जारी से माना करता हूँ। यह कौन कहता है कि जज्बात प्रेम से दिल खाली कर दूँ।